हिंदू, मुसलमान, सिख सब उम्मीदवार हैं। क्योंकि ये पहले से यहाँ आबाद चले आ रहे हैं, इसलिए पहला मौका इन्हीं को दिया जा रहा है। लेकिन ये मुस्तकिल तकर्रुर नहीं है, बल्कि महज इम्तिहानी मौका है। अगर फिलवाक़े उन्होंने साबित किया कि इसके अंदर बिगाड़ से बढ़कर बनाव की सलाहियतें हैं, तब तो उनका तकर्रुर मुस्तकिल हो जाएगा, वरना अपने बनाव से बढ़कर अपना बिगाड़ पेश करके ये बहुत जल्दी देख लेंगे कि इन्हें फिर उस मुल्क के इंतज़ाम से बेदखल कर दिया जाएगा और दूर व नज़दीक की कौमों में से किसी एक को इस खिदमत के लिए मुंतखब कर लिया जाएगा और दूर व नज़दीक की कौमों में से किसी एक को इस खिदमत के लिए मुंतखब कर लिया जाएगा। फिर इस फैसले के ख़िलाफ़ ये कोई फरियाद तक न कर सकेंगे। दुनिया भर के सामने अपने नालायकी का खुला सबूत दे चुकने के बाद उनका मुंह क्या होगा कि कोई फरियाद करें, और ढीठ बनकर फरियाद करेंगे भी तो उसकी दाद कौन देगा। अब ज़रा आप जायज़ा लेकर देखें कि हिंदुस्तान के लोग, हिंदू, मुसलमान, सिख, इस इम्तिहान के मौके पर अपने खुदा के सामने अपनी क्या सलाहियतें और काबिलियतें और अपने क्या औसाफ और कारनामे पेश कर रहे हैं, जिनकी बिना पर ये उम्मीद कर सकते हों कि खुदा अपने मुल्क का इंतज़ाम फिर उनके सुपुर्द कर देगा। इस मौके पर अगर मैं बेलाग तरीके से खुल्लम खुल्ला वो फ़र्द जुर्म सुना दूँ जो इखलाक की अदालत में हिंदुओं, मुसलमानों और सिखों सब पर लगती है, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप बुरा न मानेंगे। अपनी कौम और अपने वतनी भाइयों के उयूब बयान करके खुशी तो मुझे नहीं होती, हकीकत में मेरा दिल रोता है, मगर मैं ज़रूरी समझता हूँ कि ख्वाह वो राज़ी हों या नाराज़, बहरहाल सच्ची बात उनसे कह दूँ, क्योंकि मैं गोया अपनी आँखों से उस अंजाम को देख रहा हूँ जो इन उयूब की बिना पर कल उन्हें देखना ही नहीं भुगतना भी पड़ेगा। क्योंकि मैं गोया अपनी आँखों से उस अंजाम को देख रहा हूँ जो इन उयूब की बिना पर कल उन्हें देखना ही नहीं भुगतना भी पड़ेगा। मुझे अंदेशा है कि ये उयूब उन्हें ले डूबेंगे। हम, आप, कोई भी उनके अंजामे बद से ना बचेगा। इसलिए मैं उन्हें दिली रंज के साथ बयान करता हूँ, ताकि जिनके कान हों वो सुने और इस्लाह की कुछ फ़िक्र करें। हमारे अफराद की आम अखलाकी हालत जैसी कुछ है, आप इसका अंदाज़ा ख़ुद अपने ज़ाती तजुर्बात और मुशाहिदात की बिना पर कीजिए। हम में कितने फ़ीसद आदमी ऐसे पाए जाते हैं जो किसी का हक़ तलफ़ करने में, कोई नाजायज़ फ़ायदा उठाने में, कोई मुफीद झूठ बोलने और कोई नफ़ा बख्श बेईमानी करने में सिर्फ़ इस बिना पर तामुल करते हों कि ऐसा करना अखलाकन बुरा है। जहाँ कानून गिरफ्त ना करता हो या जहाँ कानून की गिरफ्त से बच निकलने की उम्मीद हो, वहाँ कितने फ़ीसद अशख़ास महज अपने अखलाकी एहसास की बिना पर किसी जुर्म और किसी बुराई का इर्तिकाब करने से बाज रह जाते हैं। जहाँ अपने किसी ज़ाती फ़ायदे की तवक्को न हो, वहाँ कितने आदमी दूसरों के साथ भलाई, हमदर्दी, एसार, हक़ रसानी और हुस्न सलूक का बर्ताव करते हैं। हमारे तिजारत पेशा लोगों में ऐसे ताजिरों का औसत क्या है जो धोखे और फ़रेब और झूठ और नाजायज़ नफ़ा अंदोज़ी से परहेज़ करते हैं। हमारे सनत पेशा लोगों में ऐसे अफराद का तनासुब क्या है जो अपने फ़ायदे के साथ कुछ अपने ख़रीदारों के मुफाद और अपनी कौम और अपने मुल्क की मसलहत का भी ख्याल रखते हों। हमारे ज़मींदारों में कितने हैं जो गला रोकते हुए और बेहद गिरां कीमतों पर बेचते हुए ये सब सोचते हों कि अपनी इस नफ़ा अंदोज़ी से वो कितने लाख बल्कि कितने करोड़ इंसानों को फाका कशी का अजाब दे रहे हैं। हमारे मालदारों में कितने हैं जिनकी दौलतमंदी में किसी जुल्म, किसी हक़ तलफ़ी, किसी बददियानती का दखल नहीं है। हमारे मेहनत पेशा लोगों में कितने हैं जो फ़र्ज़ शनासी के साथ अपनी उजरत और अपनी तनख्वाह का हक़ अदा करते हैं। हमारे सरकारी मुलाजिमों में कितने हैं जो रिश्वत और ख़यानत से, जुल्म और मर्दम आज़ारी से, काम चोरी और हराम खोरी से, अपने इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल से बचे हुए हैं। हमारे वकीलों में, हमारे डॉक्टरों और हकीमों में, हमारे अखबार नवीसों में, हमारे नाशरीनों मुसन्निफ़ीन में, हमारे कौमी खिदमत गुज़ारों में कितने हैं जो अपने फ़ायदे की खातिर नापाक तरीक़े इख्तियार करने और खल्क़े खुदा को ज़हनी, अखलाकी, माली और जिस्मानी नुकसान पहुँचाने में कुछ भी शर्म महसूस करते हों। शायद मैं मुबालगा न करूँगा अगर ये कहूँ कि हमारी आबादी में बमुश्किल 5% लोग इस अखलाकी जज़ाम से बचे रह गए हैं, वरना 95% को
یہ چھوت بری طرح لگ چکی ہے۔ اس معاملے میں ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی اور ہریجن کے درمیان کوئی امتیاز نہیں۔ سب کے سب یکساں بیمار ہیں۔ سب کی اخلاقی حالت انتہائی خوفناک حد تک گری ہوئی ہے اور کسی گروہ کا حال دوسرے سے بہتر نہیں۔ اخلاقی تنزلی کی یہ وبا جب افراد کی ایک بہت بڑی اکثریت کو اپنی لپیٹ میں لے چکی تو قدرتی بات تھی کہ وسیع پیمانے پر اجتماعی شکل میں اس کا ظہور شروع ہو جائے۔ اس آنے والے طوفان کی پہلی علامت ہمیں اس وقت نظر آئی جب جنگ کی وجہ سے ریلوں میں مسافروں کا ہجوم ہونے لگا۔ وہاں ایک ہی قوم اور ایک ہی ملک کے لوگوں نے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جس خود غرضی، بے دردی اور سنگ دلی کا سلوک کیا وہ پتہ دے رہا تھا کہ ہمارے عام اخلاق کس تیز رفتاری کے ساتھ گر رہے ہیں۔ پھر اشیاء کی کمیابی اور گرانی کے ساتھ ذخیرہ اندوزی اور چور بازاری بڑے وسیع پیمانے پر شروع ہوئی۔ پھر بنگال کا وہ ہولناک مصنوعی قحط رونما ہوا جس میں ہمارے ایک طبقے نے اپنے ہی ملک کے لاکھوں انسانوں کو اپنے نفع کی خاطر بھوک سے تڑپا تڑپا کر مار دیا۔ یہ سب ابتدائی علامات تھیں۔ اس کے بعد خباثت، کمینہ پن، درندگی اور وحشت کا وہ لاوا یکا یک پھٹ پڑا جو ہمارے اندر مدتوں سے پک رہا تھا اور اب وہ فرقہ وارانہ فساد کی شکل میں ہندوستان کو ایک کونے سے لے کر دوسرے کونے تک بھسم کر رہا ہے۔ کلکتہ کے فساد کے بعد سے ہندوؤں، مسلمانوں اور سکھوں کی قومی کشمکش کا جو نیا باب شروع ہوا ہے اس میں یہ تینوں قومیں اپنی ذلیل ترین صفات کا مظاہرہ کر رہی ہیں، جن افعال کا تصور تک نہیں کیا جا سکتا تھا کہ کوئی انسان کبھی ان کا بھی مرتکب ہو سکتا ہے۔ آج ہمارے بستیوں کے رہنے والے اعلانیہ ان کا ارتکاب کر رہے ہیں۔ بڑے بڑے علاقوں کی پوری آبادیاں غنڈہ بن گئی ہیں اور وہ کام کر رہی ہیں جو کسی غنڈے کے جواب و خیال میں بھی نہ آئے تھے۔ شیر خوار بچوں کو ماؤں کے سینوں پر رکھ کر ذبح کیا گیا ہے، زندہ انسانوں کو آگ میں بھونا گیا ہے، شریف عورتوں کو برسر عام ننگا کیا گیا ہے اور ہزاروں کے مجمع میں ان کے ساتھ بدکاری کی گئی ہے۔ باپوں، شوہروں اور بھائیوں کے سامنے ان کی بیٹیوں، بیویوں اور بہنوں کو بے عزت کیا گیا ہے۔ عبادت گاہوں اور مذہبی کتابوں پر غصہ نکالنے کی ناپاک ترین شکلیں اختیار کی گئی ہیں۔ بیماروں اور زخمیوں اور بوڑھوں کو انتہائی بے رحمی کے ساتھ مارا گیا ہے۔ مسافروں کو چلتی ریل پر سے پھینکا گیا ہے۔ زندہ انسانوں کے اعضاء کاٹے گئے ہیں۔ نہتے اور بے بس انسانوں کا جانوروں کی طرح شکار کیا گیا ہے۔ ہمسایوں نے ہمسایوں کو لوٹا ہے۔ دوستوں نے دوستوں سے دغا کی ہے۔ پناہ دینے والوں نے خود اپنی دی ہوئی پناہ کو توڑا ہے۔ امن و امان کے محافظوں، پولیس اور فوج اور مجسٹریٹوں نے اعلانیہ فساد میں حصہ لیا ہے، بلکہ خود فساد کیا اور اپنی حمایت و نگرانی میں فساد کرایا ہے۔ غرض ظلم و ستم، سنگ دلی و بے رحمی اور کمینگی و بدماشی کی کوئی قسم ایسی نہیں رہ گئی ہے جس کا ارتکاب ان چند مہینوں میں ہمارے ملک کے رہنے والوں نے اجتماعی طور پر نہ کیا ہو، اور ابھی دلوں کا غبار پوری طرح نکلا نہیں ہے۔ آثار بتا رہے ہیں کہ یہ سب کچھ اس سے بہت زیادہ بڑے پیمانے پر اور بدرجہ بدتر صورت میں ابھی ہونے والا ہے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سب کچھ محض کسی اتفاقی ہیجان کا نتیجہ ہے؟ اگر یہ آپ کا گمان ہے تو آپ سخت غلط فہمی میں مبتلا ہیں۔ ابھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس ملک کی آبادی کے 95% افراد اخلاقی حیثیت سے بیمار ہو چکے ہیں۔ جب افراد کی اتنی بڑی اکثریت بد اخلاق ہو جائے تو قوموں کا اجتماعی رویہ آخر کیسے درست رہ سکتا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ ہندو، مسلمان اور سکھ تینوں قوموں میں سچائی، انصاف اور حق پسندی کی کوئی قدر و قیمت باقی نہیں رہی ہے۔ راست باز، دیانت دار اور شریف انسان ان کے اندر نکو بن کر رہ گئے ہیں۔